आदाब, नमस्कार। आप देख रहे हैं दी वॉइस ऑफ ग्राउंड ट्रूथ। मैं हूं इजहार अहमद। जैसा कि आप सबको मालूम है, आज पूरे देश में राष्ट्रीय शिक्षा दिवस सेलिब्रेट किया जा रहा है। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद फ्रीडम फाइटर व देश के पहले शिक्षा मंत्री थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब की जिंदगी को समझने के लिए इस वीडियो को देखिए, जिसे सवालों जवाब के अंदाज में मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी गच्चीबौली हैदराबाद के 2 स्टूडेंट ने अंजाम दिया है। सवाल पूछने वाले स्टूडेंट का नाम मोहम्मद दाऊद है, तो वहीं जवाब देने वाले स्टूडेंट का नाम मसरूर अजहर है। इस वीडियो को देखिए और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब की जिंदगी को समझिए कि उन्होंने देश के लिए क्या कारनामे अंजाम दिए हैं। अजीज दोस्तों और साथियों, आज मुल्क भर में पूरे जोशो खरोश के साथ नेशनल एजुकेशन डे मनाया जा रहा है। नेशनल एजुकेशन डे यानी कौमी यौम तालीम मौलाना आज़ाद के सालगिरह के मौके पर मनाया जाता है और इस दिन उनको खिराज अक़ीदत पेश किया जाता है। मौलाना की शख्सियत हमाजहत थी। वह एक अज़ीम मुजाहिद, मुखलिस बेबाक सिपाही, सियासी मुदब्बिर, कौमी रहनुमा, इस्लामी उलूम के जय्यद आलिम, अरबी और उर्दू के इंशा पर्दाज, शोला बयान मुकर्रिर, मारूफ सहाफ़ी, मुत्तहिदा कौमियत और सेकुलरिज़म के आलम बरदार। मौलाना ने अल हिलाल और अल बलाग में मज़ामीन लिख कर के हिंदुस्तानियों में आज़ादी का जज्बा पैदा किया। वह एक मुमताज़ माहिर तालीम थे। आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम, दस्तूर साद असम्बली के मेंबर, कांग्रेस के डिप्टी लीडर व सदर, तालीम, कुदरती ज़राए और साइंसी तहक़ीक़ के वज़ीर। बहैसियत वज़ीर तालीम उन्होंने मुल्क में और हिंदुस्तान में तालीम को फ़रोग़ देने के लिए कई अहम इक़दामात किए। मौलाना ने अल हिलाल और अल बलाग के अलावा दूसरे कई रसाइल में उनके मज़ामीन लिखे गए, उन्होंने मज़ामीन लिखे और उसको शाये किया। तो आज हम मौलाना की ज़िंदगी के बारे में मुख्तसरन जानेंगे। हमारे साथ है मसरूर अजहर साहब। मसरूर साहब, आपका इस्तक़बाल है। जी शुक्रिया। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि मौलाना का मुकम्मल नाम बताएँ, उनके वालिद का नाम, तारीख़ पैदाइश, महासन और उनकी पैदाइश कहाँ हुई। देखिए, बहुत अच्छी बात है, किसी भी शख्सियत के बारे में आप बात कर रहे हैं तो उसकी बुनियाद से उठाए हैं, बड़ी खुशी की बात है। देखिए, मौलाना का नाम मोहिउद्दीन अहमद जी। आज़ाद जो है मौलाना का तखल्लुस है। बाद में आकर के पूरा नाम किताबों में इस तरह मिलता है, मौलाना अबुल कलाम मोहिउद्दीन अहमद आज़ाद जी। और मौलाना के वालिद मोहतरम का नाम मौलवी मोहम्मद खैरुद्दीन जी। और जाए पैदाइश की जहाँ तक बात है, हिजाज सऊदी अरबिया, और मौलाना पैदा हुए 11 नवंबर 1888 को। जी शुक्रिया। मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि मौलाना ने इब्तिदाई तालीम किससे हासिल की और इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद मौलाना ने दरस निज़ामी की तालीम किस तरह और कहाँ। देखिए, जहाँ तक इब्तिदाई तालीम की बात है तो इब्तिदाई तालीम मौलाना घर पे ही रह करके अपने वालिद मोहतरम से हासिल की। और जहाँ तक दरस निज़ामी की बात है, दरस निज़ामी भी मौलाना घर पे ही रह करके वो तकमील पाई। वह इस तरह की, मौलाना के वालिद जो थे वो मजहबी थे और थोड़े सख्त भी थे, जिस बिना पे किसी भी मदारिस और मकातिब से मौलाना मुतमईन नहीं थे, जिस वजह से मौलाना के वालिद किसी भी मदारिस और मकातिब में मौलाना को नहीं भेजे। मैं यहाँ एक बात और अर्ज़ कर दूँ, 1903 में मौलाना जब दरस निज़ामी तकमील कर लेते हैं, उसके चंद दिनों के बाद सर सैयद अहमद खां के एक मजमून जो साइंस के हवाले से था, मौलाना पढ़ करके बहुत मुतासिर हुए और मौलाना की रुझाना साइंस और टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ा। यानी कि मौलाना ने 1903 में अपनी दरस निज़ामी की तालीम मुकम्मल की और उसके बाद उनको एक मजमून साइंस के हवाले से जो सर सैयद अहमद ने लिखा था वो पढ़ने को मिलता है और उनका साइंस की तरफ रुझान होता है। जी जी शुक्रिया। मेरा अगला सवाल आपसे ये है, मौलाना एक मशहूर मारूफ कलमकार थे जी। सहाफ़त के बारे में जब भी जिक्र किया जाएगा तो उनका नाम ज़रूर आएगा। हम अल हिलाल और अल बलाग के बारे में तो जानते हैं, क्या इसके अलावा और भी दीगर रसाइल है जिसमें मौलाना के मज़ामीन शाये हुए हैं। जी जी, और भी रसाइल हैं। अल हिलाल और अल बलाग वाकई मशहूर और मारूफ है। वो इसलिए भी कि मौलाना काफ़ी अरसे तक उसमें काम किए और सारे मौलाना ही के मज़ामीन हुआ करते थे। लेकिन उसके अलावा जो है, जैसे खदंगे नज़र है, पैगाम है और तोहफ़ा अहमदिया है और क्या कहते हैं अल हिलाल अल बलाग है और अहसनुल अखबार है, लिसानुल सिद्क़ वगैरह, ये सब सारे हैं मौलाना। इन तमाम में मौलाना ने मज़ामीन लिखे हैं। और जी, हमारा अगला सवाल आपसे ये है
کہ مولانا نے گاندھی جی سے پہلی بار کب ملاقات کی اور کہاں ملاقات کی، اور یہ ملاقات جو ہوئی انہوں نے کیا بات چیت کی؟ دیکھیے گاندھی جی سے پہلی ملاقات مولانا کی 18 جنوری 1920 کو دہلی میں ہوئی تھی، وہ بھی ایک تجویز کو لے کر کے، وہ خلافت اور ترقی کے مسلمانوں کی بابت اور ہندوستانی مسلمانوں کے اس سے جذبات جڑی ہوئی تھی، جس بنا پہ گاندھی جی سے انہوں نے ملاقات کی۔ گاندھی جی سے پہلی ملاقات مولانا نے ہندوستانی مسلمانوں کے جذبات اور احساسات، وہ جذبات اور احساسات جو خلافت اور ترکی کے حوالے سے تھی، اس کو لے کر کے ملاقات کی اور گاندھی جی سے اس معاملے میں تعاون کی اپیل کی۔ جی میرا اگلا سوال یہ ہے کہ مولانا کانگریس کے مولانا نے کانگریس کے لیے پہلی بار کب صدارت کی، اور اس وقت ان کی عمر کیا تھی، اور کانگریس کے کتنی مرتبہ وہ صدر منتخب ہوئے؟ دیکھیے ایک بات میں یہاں واضح کر دوں، اس وقت کانگریس 2 حصوں میں منقسم تھی۔ اچھا سر۔ ایک حصہ تبدیلی حامیوں کا اور دوسرا حصہ تبدیلی مخالفین کا۔ تو واقعہ یہ ہے کہ 1 جنوری 1923 تک مولانا جیل میں ہی تھے۔ رہائی کے بعد سب سے بڑا کارنامہ یہ ہوا کہ ہونے والے خصوصی اجلاس میں، کانگریس کے ہونے والے خصوصی اجلاس میں مولانا سمجھوتا کروانے میں کامیاب ہو گئے۔ اور عمر کی بات جہاں تک آپ پوچھے تو اس وقت تقریباً 35 سال تھے، اور 2 مرتبہ منتخب ہوئے، اور سب سے کم عمر صدر تھے۔ اچھا، یعنی کہ جب مولانا نے کانگریس کی صدارت کی ذمہ داری سنبھالی، اس وقت کانگریس 2 حصوں میں بٹی ہوئی تھی، 2 دھڑوں میں منقسم تھی، اور مولانا کی سب سے بڑی کامیابی یہ ہے اس وقت کہ دونوں دھڑوں کو ایک پلیٹ فارم پہ لا کر کے کھڑا کر دیا۔ میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ مولانا تقسیم ہند کے مخالف تھے، اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ ملک 2 حصوں میں بٹ گیا، تو مولانا نے اس وقت جو زعماء، لیڈر، قائدین تھے ان سے ملاقات کیے، اور ملاقات کی تو کیوں ایسا ہوا کہ ملک 2 حصے میں بٹ گیا اور مولانا کچھ؟ دیکھیے مولانا شروع ہی سے مخالف تھے اس کے، اور تا حیات تک مخالف ہی رہے، اور برابر کوشش کرتے بھی رہے کہ ملک 2 حصوں میں تقسیم نہ ہو، ملک 2 حصوں میں تقسیم نہ ہو۔ کانگریس کے اس وقت جو بڑے بڑے لیڈر تھے جیسے گاندھی جی، نہرو جی، ولبھ بھائی پٹیل وغیرہ، ان لوگوں سے بھی ملاقات کی کہ ملک 2 حصوں میں تقسیم نہ ہو۔ جب کانگریس، جس پارٹی سے مولانا تھے وہ کانگریس ہے، ظاہراً آپ جانتے ہی ہیں، تو جب وہ پارٹی بات مان لیتی ہے کہ تو مولانا ظاہراً پھر ماننا پڑا، لیکن اس وقت تک وہ نہیں مانے تھے، اندر سے نہیں مانے تھے۔ جب ملک 2 حصوں میں بٹوارا ہو گیا تو مسلمان یہاں سے جانے لگے، تو دہلی کی جامع مسجد پر کھڑے ہو کر کے مولانا تقریر کرتے ہیں کہ مسلمان ہندوستان چھوڑ کر نہ جائیں، یہ ہمارا ملک ہے، ہم یہیں رہیں، ہم نے اس کو سینچا اور سنوارا ہے۔ یہ تقریر آپ کو یوٹیوب، سوشل نیٹورک، کتابوں وغیرہ میں مل جائیں۔ اچھا، یعنی کہ مولانا بالکل کوشش کرتے رہے کہ ملک 2 حصوں میں تقسیم نہ ہو، اور اس کے لیے انہوں نے جو اس وقت کے لیڈر تھے ان سے ملاقات بھی کی۔ ہوتا یہ ہے کہ کانگریس سے جس پارٹی سے مولانا آتے ہیں انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا، لہذا مجبوراً مولانا کو ماننا پڑا، لیکن اس کے باوجود مولانا دہلی کی جامع مسجد سے، جیسا کہ آپ نے بتایا، انہوں نے ایک تقریر کی اور مسلمانوں کو ابھارا اور کہا ہے مسلمانوں تم ہندوستان کو چھوڑ کر کے کہاں جا رہے ہو، تم نے اس ملک کو سینچا اور سنوارا ہے، یہیں رہو۔ اچھا، شکریہ۔ ملک ہمارا 1947 میں آزاد ہو گیا۔ ہندوستان آزاد ہونے کے بعد پہلے وزیر تعلیم کے عہدے کو وہ سنبھالتے ہیں۔ بحیثیت وزیر تعلیم انہوں نے ہندوستان میں تعلیم کو پروموٹ، فروغ اور بڑھاوا دینے کے لیے کیا کیا اقدامات کیا، اس کو روشنی ڈالیے۔ دیکھیے آپ نے شروع میں ایک بات کہی تھی کہ انہوں نے مفت تعلیم کو متعارف کروایا، اگر اس بات کو یہاں ایڈ نہ کیا جائے تو بڑی ناانصافی ہوگی۔ سب سے پہلے مولانا نے مفت تعلیم کو متعارف کروایا، اس کے بعد سیکنڈری ایجوکیشن کمیشن، رادھا کرشنن ایجوکیشن کمیشن، مدالیار ایجوکیشن کمیشن، ساہتیہ اکیڈمی، للت کلا، سنگیت کلا اکیڈمی وغیرہ۔ پھر اس کے بعد آتے ہیں تو AICCTE وغیرہ قیام عمل تشکیل میں آیا۔ اس کے بعد اعلیٰ تعلیمی نظام کو فروغ دینے کے لیے UGC کا قیام عمل 1953 میں۔ اور پھر شروع میں ایک بات آئی تھی کہ مولانا سر سید احمد خان کے مضمون کو پڑھ کر بہت متاثر ہوئے تھے، اسی وقت سے ان کا رجحان سائنس اور ٹیکنالوجی کی طرف بڑھا، تو ٹیکنالوجی اور انتظام کی تعلیم کو بہتر کرنے کے لیے IIT IIM کا قیام عمل، اور اس کے بعد کیا کہتے ہیں تعلیم بالغان اور تعلیم مسلسل کو بڑھانے کے لیے مولانا برابر کوشش کرتے رہے، وغیرہ وغیرہ، یہ سب ہیں۔ جی، آپ نے ابھی بھی سائنس کے بارے میں ذکر کیا اور اس سے پہلے بھی کہا کہ انہوں نے سر سید کے مضمون کو پڑھ کر کے وہ سائنس کی طرف مائل ہوئے۔ میں یہ جاننا چاہوں گا کہ مولانا ایک اچھے قلم کار تھے، بحیثیت قلم کار انہوں نے سائنسی مضامین لکھے ہیں اور یقیناً لکھے ہوں گے، تو سائنسی مضامین جو مولانا لکھے ہیں اس کی کیا تعداد ہوگی، اور کیا وہ مضامین اب کسی کتابی شکل میں دستیاب ہے؟ جی، مولانا تقریباً 50 مضامین لکھے ہیں جو خدنگ نظر، الہلال، البلاغ وغیرہ میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ بعد میں آ کر کے ڈاکٹر
मोहम्मद वहाब कैसर साहब ने उनको तरतीब दी है। तकरीबन 45 मज़ामीन है। मौलाना आज़ाद के साइंसी मज़ामीन के नाम से, मजमून के नाम से मशहूर है। यानी मौलाना आज़ाद के साइंसी मज़ामीन के नाम से किताब हाँ हाँ। मशहूर है। अच्छा, मेरा अगला सवाल यह है कि हिंदुस्तान में उनके नाम पर बहुत सारे इदारे और जामियात हैं, तो आप उनमें से चंद के नाम बताएंगे? जी जी, जहाँ पे हम लोग खड़े हैं ये भी उन्हीं के अच्छा। नाम से मंसूब है। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद, इससे अफिलिएटेड कई एक बीएड कॉलेजेस, पॉलिटेक्निक कॉलेजेस और सेकेंडरी एजुकेशन के लिए मानू मॉडल, जी और उसके अलावा मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज दिल्ली, जी। मौलाना आज़ाद नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी भोपाल, मौलाना आज़ाद कॉलेज कोलकाता, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी कोलकाता, मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी राजस्थान, मौलाना आज़ाद सेंटर फॉर एलिमेंट्री एंड सोशल एजुकेशन वगैरह वगैरह ये सब हैं। मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है, मौलाना के बारे में जैसा कि हम बार बार जिक्र करते आए हैं कि वो एक अच्छे कलमकार थे, खुदादा सलाहियत थी कि वो जिस मजमून पर कलम उठाते थे उसका हक अदा किया करते थे और बहुत अच्छा लिखते थे। जी जी। शायद उनका अभी सानी मिलना मुश्किल है। मैं ये जानना चाहूँ कि उन्होंने कितनी किताबें तसनीफ़ की और कितनी किताबों को उन्होंने तालीफ़ की? जी जी, वो चंद किताब इस तरह मशहूर हैं जैसे तर्जुमानुल कुरान हो गया, अल-बसाइर, अल-बयान, तज़किरा और जामे उश-शवाहिद, मसला खिलाफत व जज़ीरतुल अरब, गुबार खातिर और इंडिया विंस फ्रीडम, आज़ादी हिंद वगैरह वगैरह ये सब हैं। अच्छा, शुक्रिया मसरूर साहब कि आपने उनके बारे में बताया। नाज़रीन को मैं बताता चलूँ कि ये सितारा जो 11 नवंबर 1888 को तुलू हुआ था, अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मराहिल को तय करते हुए और ज़िंदगी में कामयाबियों को हासिल करते हुए बिला आखिर 22 फरवरी 1958 को ग़ुरूब हो गया।